इरिटेट क्यों करता है? ऐसे उठा के डाल लेंगे ना पूरा साबुत। तो अब तक जितना भी हमने पढ़ा है तो उसका इस हफ्ते थोड़ा रिवीजन लेते हैं ताकि आइंदा हफ्ते आगे बढ़ने में हमें आसानी हो। अदरवाइज अगर रिवीजन नहीं लेते रहेंगे और सिर्फ आगे ही बढ़ते रहेंगे तो इसमें दो नुकसानात है। पहला तो ये कि हम आगे तो चले जाएंगे, पीछे का पूरा भूल जाएंगे, और दूसरा नुकसान ये है कि अरबी जिस तरह हमें समझनी चाहिए उस तरह हम नहीं समझेंगे। जिस तरह से हमें अरबी समझना चाहिए उस तरह से हम नहीं समझेंगे। तो लिहाजा अब तक जो भी हुआ है, जितना भी हुआ है, उसको हम इन 2 दिनों में यानी आज और कल पूरा A to Z क्या करते हैं, रिवाइज करते हैं। पहले एक चीज समझने की जरूरत है, किसी भी जबान को सीखने के लिए 3 ही चीजें उनके अंदर होती है। नंबर 1 इस्म कहते हैं नाउन को, नाम, ओके, इससे बना है अस्मा। नंबर 2 है फ़िइल, वर्ब भी कहते हैं, और कहते हैं काम, कहते हैं काम। और नंबर 3 है हर्फ। नंबर 3 क्या है? हर्फ के जरिए किसी भी मकाम पर किसी भी लफ्ज से वहां पर पहुंचा जाता है। समझ में आ रहा है? इसमें हमने फी का तस्करा कर दिया, इला का तस्करा कर दिया, अला का तस्करा कर दिया, मिन का तस्करा कर दिया। ये वो चीजें हैं जिनके जरिए हम किसी भी चीज के बारे में बातचीत करते हैं तो दरमियान में इसको कनेक्ट करते हैं। क्या करते हैं? इस्म अपने अंदर एक माना लेता है, यानी सलमान एक नाम है। फ़िइल अपने अंदर एक माना लेता है। हर्फ अपने अंदर कोई माना नहीं रखता। में मतलब क्या, में, पर मतलब क्या, तरफ मतलब क्या, समझ में आ रहा है? लेकिन ये कनेक्ट करने के लिए किसी भी लफ्ज को काफी है। जैसे ज़हबा फारूकुन, ज़हबा फारूकुन, फारूक गया। फारूक कहाँ गया? इलल मस्जिद, इलल मदीनती, मदीना। और इला की वजह से जेरा है इसको। ज़हबा फारूकुन, फारूक मदीना गया। इलल मदीनती, फारूक कहाँ गया? मदीना गया। समझ में आ रहा है? मदीने की तरफ गया। हाँ, लेकिन जब तर्जमा होता है अच्छा वाला तो कभी भी हम ये नहीं कहते कि तरफ गया है। तरफ का तो माना होता है, आप पूछे उवैस कहाँ गया? घर गया, ये हमारी जुबान में। लेकिन लिखते वक्त हम क्या लिखते हैं? उवैस घर की तरफ गया, ऐसा लिखते ना, उवैस घर की तरफ गया। लेकिन बोलते वक्त क्या बोलते हैं? वो तो घर गया। ज़हबा इलल मदीना, मदीना गया। नाम अगर हाइट रखना है, ज़हबा इलल मदीना, वो मदीना गया। अब किसके बारे में बात हो रही है वो पूछेंगे ना कि अंत मालूमुन, क्या तुम्हें मालूम है? अंत तालम, क्या तुम जानते हो? ऐन फारूकुन, फारूक कहाँ है? अंत तालम, ऐन फारूकुन, फारूक कहाँ है? तो तुम बोल सकते हो ज़हब फारूकुन इलल मदीना, इलल मक्का, इला काशी बाड़ी। सही है? काशी वादी बोलना पड़ेगा, वो काशी वादी। वाडी नहीं आता ना, ये वाला डी नहीं, ये ड। हाँ जी। तो कहाँ गया? मदीना। तो इस्म अपने अंदर एक माना रखता है कि इस्म से समझ में आता है। जैसे इस्म यानी नाम को कहते हैं। इस्म किसको कहते हैं? नाम को। नाम, जैसे कि किताब एक नाम हो गया। किताब, कुतुबुन, बहुत सारी किताबें, कुतुबुन, ये नाम है। चाहिए नाम है। अस्मा कहते हैं। कलमुन, एक पेन। अकलामुन, बहुत सारे
पेन जैसे, और यानी ये काम नहीं है, ये नाम है सिर्फ, बराए क्या है, नाम। नाम। जैसे कि और नाम, समाउन आसमान, समावाती बहुत सारे आसमान, अर्जुन जमीन, समझ में आ रहा है। यानी वो नाम लेने के बाद एक जहन में माना आए, क्या आए, माना है। माना। फ़िइल भी इसी तरह से, फ़िइल भी क्या है, इसी तरह से। उसी तरह से। फ़िइल को जब डिस्कस किया जाता है तो एक माना आता है, जैसे कि ज़रब मारना, ओके, नसरा मदद करना, फ़ाइला करना, हमीदा तारीफ करना, हाँ, और इसी तरह रहीमा रहीम करना है। यानी इनसे एक माना जनरेट हो रहा है दिमाग में, एक माना जहन में आ रहा है, अस्मा से भी आ रहा है और फ़िइल से भी आ रहा है, लेकिन हर्फ से कोई माना दिमाग में आपके नहीं आएगा। इसी चीज को समझाने की कोशिश कर रहा हूं। किसी भी जुबान को ये तीन ही चीजें कनेक्ट करते हैं, इस्म, फ़िइल, हर्फ। समझ में आ रहा है। फिर इसके अंदर तगय्युरात होते हैं, तब्दीलियां आती है कि भाई लफ्ज किस तरह से बना जा रहा है, लेकिन लफ्ज जब भी बनेगा, हाँ, वो हर्फ से, फ़िइल से और अस्मा से ही बनेगा। हर्फ। अब फी अगर मैंने बोल दूं, फी के माने होता है में, क्या समझ में आया, में। इला के माने होते हैं तरफ, क्या समझ में आया तरफ बोलने से। आला के माने होते हैं, कौन है, रघुवम, आला के माने होते हैं पर। अब आला बोलने से क्या समझ में आ रहा है, अब तामु अलल मक्तबा, खाना किस पर है, मेज पर है, समझ में आ रहा है, डाइनिंग टेबल पर है। अत्ताम यानी वही खाना, तामुन अलल मक्तबा नहीं कहा मैंने, अत्ताम यानी मुझे जो नजर आ रहा है वही खाना पर्टिकुलर। तामुन अलल अर्ज़ी, खाना जमीन पर है। अब कोई भी हो सकता है खाना, कहीं पर भी हो सकता है, अब मैंने उसको खास किया नहीं है, लेकिन मैंने अत्ताम करके उसको क्या कर दिया, खास कर दिया। अल कलमु फी जैबिन, कलम कहाँ पे है, जेब में। जेब में। अल कलमु फिल हकीबती, कलम किस में है, बैग में है। हकीबतुन किसे कहते हैं, बैग। बैग। और हदीकतुन कहते हैं बागीचा, तो थोड़ा कंफ्यूजन होता है। हकीबतुन, हकीबतुन, हकीबतुन क्या हो गया, बैग। बैग। और इसी तरह हदीकतुन, ये हो गया बागीचा, ये हो गया बैग। बहुत सारे बच्चे कहते हैं ना, कल्बी हदीकतुन, मेरा दिल तो बाग बाग हो गया, कल्बी, हाँ। और हकीबतुन बैग। तो अल कलमु फिल हकीबा, कलम किस में है, बैग में है। अल किताबु अलल कुर्सी, किताब कहाँ पे है, कुर्सी पर है। अल इमामु अलल मेंबरी, इमाम कहाँ पर है, नंबर पर। मेंबर पर है। नजर तू मैंने देखा, फी यौमिल जुमुआती, जुमा के दिन। नजर तू फी यौमिल जुमुआती अल इमामु अलल मेंबरी, मैंने उस इमाम को जुमा के दिन मेंबर पर देखा। हाँ बंदे, यंजुरु, या अंजुरु, अंजुरु, अंजुरु अल इमामु अलल मेंबरी फिल जुमुआती, मैं इमाम को मेंबर पर जुमा के दिन देखूंगा, या मैं देख रहा हूं। नजरा से बना अंजुरु, अंजुरु, नंजुरु हमने देखा, या हम देख रहे हैं, या हम देखेंगे, दोनों माना आते। तो इस्म, फ़िइल, हर्फ, यानी ये समझ के आज की भी क्लास में हम कुछ अलग ही सीख रहे हैं, लेकिन जरूरी था कि इनके जरिए वाकिफ करा दिया जाए, इनके जरिए वाकिफ। फ़िइल में भाई वो सब कुछ आ जाएगा जो मैंने सिखाया है। गर्दान, ज़रब से बना यजरिबू, समझ में आ रहा है, यजरिबू। अब ये यजरिबू क्या है,
یہ ہے مضارع کی گردان. کس کی گردان ہے؟ مضارع کی. یہ ہے ماضی کی. ماضی کہتے ہیں پاسٹ کو. کسے کہتے ہیں؟ پاسٹ کو. اور مضارع کہتے ہیں پریزنٹ اور فیوچر کو. ماضی مضارع، ماضی اور مضارع. ماضی اور مضارع کو اتنا ہارڈ کر کے سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے. عربی لینگویج سیکھنا چاہتے ہو تو آسان ہے، اور اگر نہیں سیکھنا چاہتے ہو تو بہت ڈیفیکلٹ اور بہت مشکل ہے. ابھی تیرے سامنے کس طرح سے ایک جملہ بنا اور تیرے بھی ذہن میں کلک ہوا کہ یار یہ جملہ بنا. سمجھ میں آ رہا ہے کیا؟ کہ رأیت میں نے دیکھا، ضربت میں نے مارا، ضربت اویسن میں نے اویس کو مارا، ضربت اویسن فی المسجد میں نے اویس کو مسجد میں مارا، پٹائی لگائی اویس کی. رأیت فی المسجد میں نے مسجد میں دیکھا. رأیت فی المسجد شیخ صالح میں نے نیک شیخ کو مسجد میں دیکھا. رأیت میں نے دیکھا، شیخ صالح فی المسجد میں نے نیک شیخ کو مسجد میں دیکھا. تو اسم فعل اور حرف کی کہانی سمجھ میں آئی؟ وہ اٹھا کے رکھ، نیچے ہی رکھو، اس کو اوپر مت رکھ. تو شیخا صالحا فی المسجد، شیخا صالحا. بارش آ رہی ہے. عربی میں ماؤن کہتے ہیں پانی، مطرن کہتے ہیں بارش. مطرن بارش. اور نزل کہتے ہیں اترنا. نزل کسے کہتے ہیں؟ اترنا. کسی بھی چیز کو اترنا. جیسے کہ انزل الینا، انزل الینا. اب الا کے معنی طرف، ہم نے اس کو نون دیا ہماری طرف. انزل ہم نے اتارا، انزل الینا ہے نا، ہم نے تمہاری طرف کیا کیا؟ اتارا. ہم نے الیکا آپ کی طرف. انزل الیکا وما انزل. انزلنا پھر کہیں گے ابھی انزل آ رہا. انزلنا ہم نے نازل کیا، اور انزل وہی ہو رہا معاملہ، دونوں بھی کوئی مسئلہ نہیں. صرف وہ یہ دیکھیں گے کہ بھئی وہ مرفوع کب بن رہا ہے اور منصوب کیوں بن رہا ہے. سمجھ میں آ رہا ہے کیا؟ معنی تو اپنا ایک ہی رہے گا. جیسے کہ انزلنا، ہم نے اتارا. انزلنا من السماء. اب بناؤ کیا ہوگا؟ انزلنا من السماء ماء. انزلنا من السماء ترجمہ کیا ہوگا؟ ہم نے نازل کیا آسمان سے. من السماء مما رزقناکم. من السماء رزق. انزلنا من السماء مما، انزلنا من السماء ماء. الگ الگ آیت ہے. انزلنا من السماء مما رزقناکم، ہم نے آسمان سے تمہارے لیے کیا اتارا؟ رزق اتارا. یہ کم کی ضمیر دیکھ، کما کم، تمہارے لیے، تم دونوں کے لیے، تم سب کے لیے. سمجھا؟ کم رزقنا کم. اصل میں لفظ کتنا ہے؟ رزق. رزق یا رزق، لفظ اتنا ہی ہے. رزقنا ہم نے اتارا، رزقت میں نے اتارا، یا پھر میں نے روزی دی. رزقنا ہم نے روزی دی، تم کو. سمجھ میں آ رہا ہے کیا؟
اب ایک بہت اچھی تیرے کو بات بولوں گا, اس میں نام لینے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی تیرے کو. ضربت میں نے مارا اس کو, میں نے تجھے مارا. میں نے تجھے مارا. ضربتک صرف کا. ضربتکم میں نے اکیلے نے تم سب کو مارا. میں نے اکیلے, ہاں. ہاں. ضربناکم ہم نے تم سب کو مارا. تم سب کو مارا. ہاں. نصرناکم ہم نے تم سب کی مدد کی. ہاں. حسبناکم فعلناکم فعل کیا, ہم سب نے تمہارا کام کیا. کام کیا. سمجھ میں آ رہا ہے کیا؟ ہم سب نے تمہارا آپ کا کام کیا. صرف ضمائر اگر تمہیں سمجھ میں آ گئی, اسی لیے تو گردان پڑھاتے ہیں مدرسے میں, اور ایسی کسی نہیں پڑھاتے. گردان 6-7 ٹائپ کی ہوتی ہے, اور ابھی تو ہم نے صرف 2 ہی ٹائپ کی گردانیں دیکھی ہے, ایک ہے ماضی اور ایک ہے مضارع. پھر اس کے بعد امر کے صیغے, نہیں کے صیغے, لم داخل ہوگا, پھر اس پر لئی داخل ہوگا, پھر اسی طرح یہ کچھ لفظ صرف یاد دہانی کے لیے بھی پڑھانے رہا, قد یہ داخل ہوتا ہے, پھر اس کے بعد سین داخل ہوتا ہے, اس کے بعد سیف یا سیف, ہاں سوف یا سیف ایسا کچھ ہے, سوف ہے, سوف ہے نا, ہاں. سین سے ہی ہے. سیعلم سین داخل ہوتا, سوف یضرب ہے نا. قد ہے, سین ہے, سوف ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ یہ داخل ہو کر یہ معنی کو بالکل چینج کر دیتے ہیں. لم بھی داخل ہوتا ہے لیکن لم جزم دیتا ہے, لئی بھی داخل ہوتا ہے. تو یہ جب داخل ہو رہے حرف کے شروع میں, یہ کیا کرتے ہیں, معنی کو تبدیل کر دیتے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ قد تحقیق کے معنی میں آتا ہے, پھر صار بھی آتا ہے, صار, سور, اور ایسے بہت سارے لفظ ہیں جو فعل مضارع پر داخل ہوتے ہیں اور اس کے معنی کو تبدیل کر دیتے ہیں. جیسے یعلم, یعلم وہ ایک مرد جان رہا ہے یا جانے گا, اور سین لگا دیے. سیعلم ان قریب وہ شخص جان رہا ہے یا جانے گا, ان قریب. قد یعلم تحقیق کے وہ جان رہا ہے یا جانے گا. سمجھ میں آ رہا ہے کیا؟ یہ اس طرح سے. لم یعلم وہ نہیں جان رہا, لن یعلم وہ ہرگز نہیں جان رہا. سمجھ میں آ رہا ہے؟ کا مطلب بھی نہیں ہے کیا؟ نا, لم کا مطلب نا. لم کے معنی نہیں, لا کا مطلب بھی ہو, لا کے معنی نہیں, دونوں بھی ایک ہی. لیکن لا جب فعل پر داخل ہوتا نا تو اس کے اعراب کو نہیں بدلے گا. لم جب داخل ہوگا, لم لم تو ڈائریکٹ یعلم کر دے گا. علم یعلم, ہاں, لا علم یہ ا کو چھوڑ دے, یہ ا تو نہیں کے معنی میں, علم لم ہے, ہاں. یعلم, یعلم علم یعلم بان اللہ یرا, کیا وہ نہیں جان رہے کہ انہیں اللہ دیکھ رہا ہے. بان اللہ یرا, ہاں یعلم, علم یعلم کیا, لم نہیں جان رہے, کیا, بِأَنَّ اللَّهَ بے شک اللہ یرا, ان اللہ یرا ترا. سمجھ میں آ رہا ہے؟ کیا وہ نہیں جان رہے کہ اللہ انہیں جان دیکھ رہا ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ یہ بھی رأیت سے بنے لگے, یہ رآ سے بنا, رآ, رأیت, رآ سے رأیت, رأیت جو صیغہ ہے نا بیٹا, وہ بیچ کا ہے, بیچ کا ہے وہ, اور مین ورڈ رآ ہے, رآ, رآ یرا, ہاں رآ یعنی دیکھنا. ہاں. رأیت تو نے دیکھا, رأیت میں نے دیکھا, رآ اس نے دیکھا. سمجھ میں آ رہا ہے؟ رأینا ہم سب نے دیکھا. یرا, یرا, ہاں. لم یعلم کیا وہ نہیں جان رہے, بِأَنَّ اللہ بے شک اللہ, ہاں یرا اللہ انہیں دیکھ رہا ہے.
اللہ انہیں دیکھ رہا ہے. Allah is watching every time. کلّا کے معنی آتے ہیں نہیں. کلّا بھی نہیں. ہاں لما ہے, کلّا ہے, فلما ہے, الذی ہے, الذین ہے, اللاتی ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ اللاتی ہے. یہ انشاءاللہ آہستہ آہستہ آتے جائیں گے, یہ آتے جائیں گے. اوکے, اب تھوڑا فیملی ممبرس کے نام پڑھتے ہیں. اخن کہتے ہیں بھائی کو. اخو کا, اخو کا تیرا بھائی. اخوہ اس کا بھائی. اخی, میرا بھائی. اخونا ہمارا بھائی. ہاں یہ یاد رکھنا. اوکے, اس کے بعد ابن کہتے ہیں ابن باپ. باپ نہیں بولتے بیٹا, والد بولتے ہیں. والد. والد. ابن کسے کہتے ہیں؟ والد. باپ ہماری زبان میں بولتے ہیں یہاں پہ, لیکن اچھے لوگ کیا کہتے ہیں؟ والد. آپ جب پوچھتے ہیں کہ آپ کے ابو کا نام کیا ہے تو انٹروڈکشن ہوتا ہے میرے والد محترم کا نام ہے, میرے والد محترم کا. دوسری دنیا عزت کرے یا نہ کرے, ہم کرنا ہے. ابن والد, امن ماں. امن ماں. والدہ, والدہ. والدہ میری والدہ ماجدہ کا یہ نام ہے, والد محترم کا یہ نام ہے عزت سے. امن کہتے ہیں, امن کسے کہتے ہیں؟ ابن کسے کہتے ہیں؟ والد کو. اخن بھائی. بھائی. اختن بہن. اختن, تن. سمجھ میں آ رہا ہے؟ ہاں. یہ 4 رشتے جو کہ ہر ایک انسان کے قریبی ہے, یا تو اسے بھائی ہوگا, یا تو اسے بہن ہوگی, والدین زندہ ہوں گے یا پھر دنیا سے جا چکے ہوں گے. اسی طرح خالتن ہے, خالن ہے, عمن ہے, عمتن ہے, چچا, ماموں, چاچی, خالہ. سمجھ میں آ رہا ہے؟ یہ وہ گھریلو رشتہ دار ہے. ابو کا, اب میں لکھ رہا ہوں جملہ, جاء کیا ہوگا ترجمہ؟ تیرے ابو گئے. گئے, آئے. آئے. آپ کے والد آئے. ہاں. جاء ابو کا, جا ابو کا. آپ جاء ابو کا کہ تمہارے والد آئے. آئے. والد کیا ہے؟ جاءنی. جاءنی. اخو کا کیا ہوگا؟ جاءنی. آپ کی بہن گئی. اخو کا, اخو کا. اختو کا نہیں بولا, اخو کا. اخو. آپ کا بھائی آیا. تیرا بھائی میرے پاس آیا. جاءنی میرے پاس, ہاں. میرے پاس. جاءنا ہمارے پاس, جاءہو اس کے پاس, جاءک تیرے پاس. ضمائر کو یاد رکھنا ہے, شروع سے لے کر آخر تک جو بات کہی گئی ہے اس پہ فوکس بنانی ہے. جاءنی میرے پاس آیا, جاءتنی اگر بہن کا ذکر کرتا میں اللہ کے بندے تو صیغہ کون سا استعمال کرتا عورت کا؟ جاءتنی. میرے پاس. جاءتنی اختو کا, میں تو مذکر ہوں لیکن میں بات چونکہ ان کی کر رہا ہوں تو اس لیے مجھے ان کا صیغہ لے کر آنا ہے. جاءتنی میرے پاس, آپ کی بہن آئی. آپ کی بہن آئی. سمجھ میں آ رہا ہے؟ پھر اسمہا, ہاں. اس کا نام جو بھی ہے. بھائی آ رہا ہے اسمہو, اس کا نام. تو مؤنث کے لیے ہاں اور مذکر کے لیے ہو. ابھی ہاں اور ہو کا کیا چکر ہے؟ پڑھایا ہے. ہوا, ہاں. ہما, ہم. آیا ہیا, ہاں, ہما, ہن, انت, انتما, انتم, انتی, انتما, انتن, انا,
अना नो नाहनु। अब मुझे मुअन्नस के लिए कुछ भी लगाना है तो उसके लिए हा का लफ्ज इस्तेमाल होता है। किसके लिए क्या होता है? हाँ कलर हा। और मुजक्कर के लिए हु का। जैसे लहू, उस एक मर्द के लिए। एक मर्द के लिए, लहा, उस एक औरत के लिए, हाँ। लकुम, उन सब के लिए, तुम सब मर्दों के लिए। हाँ तुम सब मर्दों के लिए, मर्दों के लिए। उन ल उन्ना हुन्ना, तुम सब औरतों के लिए। समझ में आ रहा? आया बात समझ में? हाँ हाँ ली मेरे लिए, लिए। औरत के लिए भी सेम, ली के लिए। हाँ। लना मर्द के लिए भी सेम, औरत के लिए भी सेम सेम। वाहिद तस्निया फिर जमा, ये अलग आएगा। लेकिन अना और जमा ये दोनों के लिए क्या रहेगा? सेम रहेगा। टू सेम रहेगा। सेम टू सेम रहेंगे। लहुन्ना, लकुम, ये जमाइर है बेटा। ये जमाइर अगर आ गई जहन में, बड़े से बड़ा जुमला इंसान आसानी से बना सकता है। बड़े से बड़ा जुमला, इंसान आसानी से हाँ। जैसे अता याती के माने होते आना। अता के माने आना, आता के माने आना। तो उसी से आतीनी, मेरे पास आई आए। आए मेरे पास आए, आतीनी, मेरे पास आए। आतीनी अकबर, मेरे पास अकबर आए। लिल फ़िअली, काम के लिए। आतीनी अकबर लिल फ़िअली, मेरे पास अकबर आए, काम के लिए आए। मेरे पास अकबर काम के लिए आए। समझ में आ रहा है क्या? फकुलना, बस हमने कहा, बस हमने कहा। ला इंदी, नहीं हमारे पास नहीं है। नहीं इंद के माने नहीं पाना, इंद के माने पास। ला इंदी फ़िअलुका, हमारे पास आपके लिए काम नहीं है। देख भाई, आपके लिए काम नहीं है। नहीं है। अभी बात करते करते एक सेंटेंस बना दिया। आतीनी अकबर लिल फ़िअली, मेरे पास अकबर काम के लिए आए। फकुलना, मैंने कहा उनसे, ला इंदी, हमारे पास काम नहीं है। फ़िअलुका, हाँ। आपके लिए काम है। अल-आन फ़िअलुका, अभी काम नहीं है आपके लिए। तो इसी तरह से अरबी बोलेंगे, बातचीत करेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह हम सीख रहे हैं। लेकिन ये एकदम आसान अल्फाज, ये क्या है अल्फाज? आसान। लेकिन जब बड़े बड़े अल्फाज आएंगे, वज़्मुम, हाँ, इस्तिखराज, खरज के माने क्या होता है? और निकलना, खरज के माने निकलना, दखल, दाखिल होना, दाखिल होना। और बलगा, पहुंचाना। जाना, बलगा, पहुंचाना, वजद, पाना। आना, जाअल, बनाना। बनाना, जाअलल्लाह, अल्लाह ने बनाया। जाअलल्लाहुल काबतल बैतल हराम, अल्लाह ताला ने काबे को क्या बनाया? हाँ, जाअल के माने बनाना। जाअलनी, मुझे बनाया। मुझे जाअलुका, तुझे बनाया। बनाया। जाअलना, हमें बनाया। समझ में आ रहा है? हाँ, वजद के माने पाना। वजद के माने पाना, तजिदुनी, सतजिदुनी, अन करीब तुम पाओगे। हाँ, अब तुम बोलेंगे वजद है, और तजिदुनी कैसा बन रहा? मुजारे में जाकर बन रहा। हाँ समझ गया। माजी में वजद, वजदा, वजदू, वजदत, वजदता, वजदना, वजदत। वजदत के माने तूने पाया। वजदतू, मैंने पाया। हाँ। वजदना, हमने पाया। वजदना, हमने पाया। बलगतू, मैंने पहुंचाया। मैंने पहुंचा। दखलतू, मैं दाखिल हुआ। खरजतू मिनल बैती, मैं अपने घर से निकला। उखरुजू, निकल जाओ यहाँ से, अमर का सेगा, उसमें भी जमा। उखरुज, तू निकल। खरज तू, मैं निकला। बोल बेटा बोल।
خرجت میں نکلا نکلا, خرجت تو نکلا, نکلا, ہاں خرجتی یہ نکلا, عورت ہے یہ, ہاں خرجتی وہ عورت نکلی. عورت کا معاملہ زیر کے ساتھ رہتا زیادہ, سمجھ میں آ رہا ہے کیا, اور جزم کے ساتھ, جزم اور زیر اس کی پسندیدہ ہے, اور مردوں کے لیے زبر اور پیش. اور کتنا کیسے سمجھانے کا, اور کیسے سمجھانے کا بول, کیا بڑا کی تیری فیس 1 لاکھ روپے کیا خرجتی, ہاں خرجنا ہم نکلے, ہم نکلے, خرجنی میرے پاس سے نکلے, ہاں میرے پاس سے نکلے. ہاں میرے پاس سے نکلے. این اویسن خرجنی الان, ابھی میرے پاس سے نکلے. خرجنی کا مطلب ابھی, رائٹ ناؤ, رائٹ ناؤ, الان, الان رائٹ ناؤ. رائٹ ناؤ. ایزن کے معنی بھی, ایزن بھی آتا نا, ریزن, ایزن, ایزن, آئیزن, ایزن, ایزن کے معنی بھی, بھی. عند کے معنی پاس, پاس, لا عندی مالن میرے پاس مال نہیں ہے, لا عندی کتاب میرے پاس کتاب نہیں ہے, لا عندی قلم میرے پاس قلم نہیں, لا عندی جوال میرے پاس کیا رہتا ہے, لا عندی مندیل رومال, رومال, میرے پاس رومال نہیں, مندیل, مندیل کسے کہتے ہیں, رومال, کندیل نہیں مندیل. لا عندی مندیل مندیل, مندیل میرے پاس رومال نہیں ہے, لا عندی فلوس, فلوس کہتے ہیں پیسے کو. مال کے معنی بہت ساری چیزیں, مال بہت ساری چیزوں میں گھیرا جاتا ہے, لیکن فلوس کسے کہتے ہیں, لا عندی دینار ولا درہمن, میرے پاس نہ دینار ہے, میرے پاس نہ درہم ہے. ایک لا عندی مال و ثوب, میرے پاس نہ پیسے ہے نہ کپڑے ہے. لا عندی فلوس و سیارت, نہ میرے پاس پیسے ہے نہ میرے پاس گاڑی ہے. لا عندی قصر ولا بیت, نہ میرے پاس محل ہے نہ میرے پاس گھر ہے. سمجھ میں آ رہا ہے, یعنی ایک ہی جملے میں دو چیزوں کو بتانا, ایک ہی چیز. سیارہ تو تارے کو بھی بولتے ہیں نا, سیارہ, نجومن بولتے ہیں اسے, نجومن. سیارہ اردو میں بولتے تو اردو اس میں مت ملا جاتا, نہیں تو میں بھی کنفیوز اور تو بھی کنفیوز. وہ ستارے سیارے الگ ہو گئے, سمجھ میں آ رہا, اردو کے لفظ ہے. تو بولیں گے ستارہ, پھر یہ اس کو بولتے ہیں کوکب, کوکب, ستارے کو کوکب, ہاں کوکب, کوکب بھی بولتے, جیسے کوکب دری یوقد من, یہ ہے نا لفظ, اس کا سورہ یوسف کی آیت میں نا, ہاں ہاں, قال یوسف لأبی, یا ابت انی رأیت 11 کوکب, کوکب, 11 کوکب, 11 ستارے, 11 ستارے, والشمس اور سورج, والقمر اور چاند, 11 ستارے, سورج اور چاند. رأیتہم, رأیتہم میرے سامنے, ہاں میں نے دیکھا ان کو, رأیتہم ان کو دیکھا, میں نے دیکھا ان کو, لی میرے لیے, لی لکا تیرے لیے, لہو اس کے لیے, لی ساجدین, ساجدین جمع ہے بیٹا ساجد کی, لی ساجدین میرے لیے سجدہ کر رہے تھے, وہ میرے لیے سجدہ کر رہے ہیں, کر رہے ہیں یا کریں گے. لیکن چونکہ ایک بات ہو رہی ہے تو ہم ڈائریکٹلی اس کو کس طرح سے پیش کریں گے کہ کر رہے ہیں, یعنی پریزنٹ. چلو اس آیت کو اپن تھوڑا ڈیٹیل میں سمجھتے ہیں. ہاں, وَإِذْ, اور جب قال, یوسف نے کہا, قال کہا یوسف, یوسف نے, اور جب, اور یاد کرو اس وقت کو جب کہا یوسف نے. ہاں, وقت کیسے آیا ابھی, اذ, عید کے معنی ہوتے ہیں جب کبھی. اب جب کا لفظ استعمال ہوگا تو ایک وقت کو ہی کہیں نہ کہیں وہ پوائنٹ کر رہے ہوں گے. وَإِذْ قَالَ يُوسُفَ لِأَبِيهِ, ابھی ہی,
ली अबी या अबती या अब इधर पहले ली क्यों आया हूँ ये वो अपने वालिद से मेरे वालिद हाँ या अबती अबती इज़ क़ाल यूसुफ ली अबीही या अबती इन्नी बेशक मैंने देखा अबती इन्नी यानी बेशक मैंने बेशक नहीं रअयतु وإذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا 11 सितारे 11 सितारे नहीं 11 होगा ये हाँ 11 11 كوكبا والشمس 11 والقمر और सूरज और रअयतुहुम देखा उन सबको लिसाजिदीन क़ाल बी और याद करो जब यूसुफ ने अपने वालिद मोहतरम से कहा या अबती ऐ मेरे वालिद इन्नी रअयतु बेशक मैंने देखा देखा ये होगा पास्ट क्या होगा पास्ट मैंने देखा 11 कौकबा 11 सितारे खाना फेंकना पड़ेगा खाया ना उसने डाला मुंह से चलेंगे उसको डस्टबिन में डाल दे जाके रुक पहले ये करें हाँ वशम्स वल कमर रअयतुहुम ली साजिदीन तुहुम मैंने देखा 11 सितारे चांद सूरज मुझे क्या कर रहे हैं सजदा कर रहे हैं मुझे सजदा कर रहे हैं मैंने देखा 11 सितारे चांद सूरज हाँ ये सारी चीजें ये अबती का समझो ना मम्मी ऐ मेरे वालिद तो या अबती मेरे वालिद मेरे वालिद हाँ तो क्या क्यों आया फिर वो कौन सी अब अभी आना मांगते ना फिर या अबती इज़ क़ाल यूसुफ ली अबीही या अबती ऐ मेरे वालिद ऐसा क्या है मालूम क्या एक वो चीज है अबती ये मर्द के लिए यूज हो रहा है क्योंकि अबुन है हाँ अबुन है लेकिन अहले अरब बाज दफा किसी भी चीज को बताने के लिए उसको अबती का भी लफ्ज इस्तेमाल करते हैं ऐ मेरे वालिद ऐ मेरे वालिद या अबती या उम्मी ऐ मेरी वालिदा हाँ या अबी ऐ मेरे वालिद ओके या अबती इन्नी बेशक मैं रअयतु मैंने देखा या अबती और याद करो उस वक्त को जब यूसुफ ने अपने वालिद से कहा ऐ मेरे अब्बा क्या कहा ए मेरा अब्बा यहाँ पे वही क़ाल यूसुफ ली अबीही या अबती अपने वालिद से कहा कि ऐ मेरे अब्बा यानी वालिद से कहा ऐ मेरे अब्बा यहाँ तक अल्लाह बोल रहे थे फिर इसके बाद का यूसुफ ने जो बोला वो बोला हाँ यानी और याद करो उस वक्त को जब यूसुफ ने अपने वालिद से कहा कि ऐ मेरे वालिद 11 कौकबा व शम्स वल कमर रअयतुहुम लिसाजिदीन मेरे लिए जो है वो सितारे और चांद सूरज क्या कर रहे हैं सजदा कर रहे हैं चलो तो आयतों का तर्जमा भी चालू होगा हजरत क्या बात है इतनी जल्दी लेकिन पढ़ रहे क्या तुम पढ़ रहे ना सुबह चलो